अजीजान मन, पाकिस्तान जिंदा जर्नैलों का कब्रिस्तान बन चुका है और जो मैं आपको खबरें बताऊंगा वो सुन के आपको भी जो है वो उनके लिए फातिहा तो पता नहीं पड़े ना पड़े, लेकिन लानत जरूर आप उनके ऊपर भेजेंगे। कराची के अंदर जो हमला हुआ है उसकी असल वजह क्या है, क्या गेम चलाई जा रही है, उसकी तफसीलात भी मैं आपको बताऊंगा और किस तरह गाजर मूली की तरह जवानों को मरवाया जा रहा है ताकि जर्नैलों के जो है वो अजाइम कामयाब हो सके। और आईएसआई के अंदर जो है वो किस तरह मालो दौलत कमाई जा रही है। अब पैसा और जायदाद क्योंकि ट्रेस हो जाती है तो सोने की ईंटों से जो है वो करप्शन की जा रही है, वो भी मैं तफसीलात आपको बताऊंगा। और पाकिस्तान की फौज, अगर कहा जाए इस वक्त जो मैं आपको हालात बताने वाला हूं, जो दिखाने वाला हूं, अगर वो कहा जाए कि वो इसराइल की फौज से बदतर काम कर रही है या गजा भी बेहतर है, जिस तरह का हाल ये जाके कर रहे हैं इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, जो इमेजेस मैं दिखा सकता हूं वो जरूर दिखाऊंगा। तो अगर आपके अंदर रत्ती भर भी जो है वो जमीर जिंदा है तो आप मेरी बात जरूर मानोगे और आप मेरे साथ एग्री जरूर करोगे। सबसे पहले आ जाओ, इस वक्त जो रेंजर ने अटैक किया है कराची के ऊपर गुज़िश्ता रोज रात को यूनिवर्सिटी रोड पे जो मौसमियात चौक है, मौसमियात चौरंगी है, वहां पे रेंजर्स की वर्कशॉप कंपनी है, एक सॉफ्ट टारगेट है जिसके ऊपर अटैक किया गया। पहले धमाका किया गया, उस धमाके के बाद अंदर घुसा गया, उसके बाद दो जो हैं वो मिलिटेंट, कोत होता है एक यूनिट का, और ये मैं जो अकाउंट दे रहा हूं ये कहीं भी छपा हुआ नहीं है, ये रेंजर्स के अपने जराए ने मुझे बताया। कोत होता है, छत होता है, कोत वहां पे जब पे तमाम असला रखा होता है उस कंपनी का। और ये एक सॉफ्ट टारगेट इसलिए था कि यार ये ईएमई वाले इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इंजीनियरिंग वर्कशॉप है, इसको रगड़ दो, खैर है कोई बात नहीं। ये वही वर्कशॉप है जहां पे इन्होंने जाके ब्रांड न्यू हूवर क्राफ्ट खरीदे थे बर्तानिया से मिलियंस ऑफ डॉलर के, और उसको रन ऑफ कच्छ में इंडियंस अटैक हुआ था, एक इंडियन जहाज गिर गया था, ओरियन आपको याद होगा एक जमाने में, तो इन्होंने बगैर ट्रेनिंग वहां पे जाके डबो दिया था दलदल के अंदर एक हूवर क्राफ्ट, और बाकी खराब करके वहां पे खड़े हुए थे। एंट्री कोई इतनी मुश्किल कोई नहीं है वहां पे, इन्होंने उसको सॉफ्ट टारगेट के तौर के ऊपर अटैक किया है, करवाया है, और दो बंदे कोत के ऊपर जहां असला पड़ा होता है वहां पे चले गए और दो बंदे बिल्डिंग की छत के ऊपर चले गए, और इनसे सारी रात वो कंट्रोल में नहीं आए। ये हलाकतें इस वक्त 7 जो हैं वो रेंजर्स की कंफर्म है, इनके चेहरे आपको नजर आ रहे हैं। 11 हलाकतें जो है वो इल्जाम लगाया जा रहा है रेंजर्स की हुई हैं, और जो 4 लोग कहे जा रहे हैं, 5 लोग कहे जा रहे हैं कि जो आए थे दहशतगर्द वो मारे गए हैं, उसके बारे में भी कोई कंफर्मेशन नहीं है। 4 बंदे जो वहां पे आए, खुदकुश तो जारी बात है खुदकुश था, वो तो चला गया, लेकिन उसके अलावा जो दहशतगर्द जिनका बताया गया कि 4 बंदे मारे गए थे, उनमें अब कितने वाकई पकड़े गए या मारे गए उनका कोई भी डाटा ग्राउंड पे मौजूद नहीं है। दरमियान में कहा यह जा रहा है कि उनके अंदर 2 लोग भागने में भी कामयाब हो गए हैं, और इल्जाम यह लगाया जा रहा है कि आईएसआई को अगर इस ऑपरेशन का वो हिस्सा नहीं थी तो उसको इसकी इंफॉर्मेशन जरूर थी। क्यों? क्योंकि इस वक्त जितनी भी कलदन तंजीमें हैं कराची के अंदर, उनसे मुलाकातें कौन कर रहा है? जनाब आईएसआई का अपना पालतू मुस्तफा कमाल, जिसको कराची का अगला डॉन बनाना चाहती है आईएसआई हमारी इतलात के मुताबिक। और इसके ऊपर तो एमक्यूएम ने लंदन से भी अब ऐलान किया है। मुस्तफा कमाल ने पहले बड़ी कामयाबी से अपनी जड़ें वो यहां पे कराची में बना रहा है और कलदन तंजीमों की दावतें खा रहा है। आप ये देख लीजिए, कलदन तंजीमों से मुलाकातें कर रहा है। ये जो लोग यहाँ पे पिस्तौलें पकड़ के इनके साथ बैठे हैं, कराची की कलदन तंजीमें जो हैं, आप देख लें, इनसे मुलाकातें करके, ये मुलाकातें करके इनको इस्तेमाल, जाहिर बात है इन्हीं के जरिए कराची के अंदर ये हमले करवाए जाते हैं। और ये कलदन तंजीमें सबूत आपके सामने है। ये जो किंग पिन है आईएसआई का, जो मिलिटेंट नेक्सस है, ये उसके किंग पिन है। ये तस्वीरें आपके सामने सबूत के तौर के ऊपर जो लोग बैठे हुए हैं ये आपके सामने मौजूद हैं। ये कलदन तंजीमें हैं और ये बैनुल-अक़वामी तौर के ऊपर मतलूब लोग हैं जिनके साथ मुलाकातें मुस्तफा कमाल कर रहा है और इनका इस्तेमाल कर रहा है। और अगर इनका इस्तेमाल कर रहा है तो उसके बाद जाहिर बात है मुस्तफा कमाल को डर्टी हैरी और ब्रिगेडियर एजाज अब्बासी इस वक्त उसको लगाना चाहता है
डॉन लगाना चाहता है, कराची का पॉलिटिकल स्ट्रॉन्गमैन लगाना चाहता है, उसके रास्ते के अंदर जो फोर्सेस आज दिन तक अल्ताफ हुसैन से लॉयल हैं, वो राकी रुकावट है, उनको एक लार्ज स्केल ऑपरेशन में रास्ते से हटाया जाए, और जो मुखालिफ मिलिटेंट आउटफिट है, ऑर्गेनाइजेशन है, अगर कोई है तो उसको रास्ते से हटाया जाए। उसके लिए एक बहुत बड़ा ऑपरेशन लॉन्च करना मकसूद था, और वो ऑपरेशन अब जो कल कराची के अंदर हमला हुआ है और उसके नतीजे में जो रेंजर्स की हलाकतें हुई हैं, उसकी वजह से वो हमला, ये जो ऑपरेशन है कराची में, जस्टिफाई हो गया है। और अब इस ऑपरेशन के जो है वो करने के चक्कर के अंदर ये हमें कंफर्मेशन दी गई है कि इस ऑपरेशन को करने के चक्कर के अंदर जो है वो बाकायदा तौर के ऊपर मुस्तफा कमाल को लॉन्च किया जाएगा और मुस्तफा कमाल के मुखालफों को रास्ते से हटा दिया जाएगा। और ये इस वक्त जो है हालात हैं, और इसके पाकिस्तान को अगर आप ओवरऑल भी देखो तो पाकिस्तान को तो इस वक्त चला कौन रहा है? ये यजीद वक्त चला रहा है, यजीद वक्त आसिम मुनीर चला रहा है। आसिम मुनीर कुरान की आयात बोलता है, पढ़ता है और कहता है कि अल्लाह की फौज है जो ये काम कर रही है। क्या कुरान की आयात का इस्तेमाल आज से पहले कोई यजीद करता चला आया है? बिल्कुल, यजीद भी कुरान की आयतें पढ़ता था, तलावत करता था, जिस तरह आसिम मुनीर करता है। और अपना जो उसने खून खराबा किया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासों का जो खून किया, उसको जस्टिफाई करता था। आज अगर आसिम मुनीर खुद कुरान की आयतें पढ़ता है और पाकिस्तान के अंदर जो जुल्म सितम, जो खून हो रहा है, उसको जस्टिफाई करता है, चोरों को ये लोग सलूट मारते हैं खड़े होके सारे के सारे, तो इसके पीछे फिर जाहिरी बात है, फिर ये कहते हैं खुद अल्लाह की फौज है, पुलिस को कहते हैं अल्लाह की फौज है। और जो मौलवी बैठे हुए हैं उनको इनके नुमाइंदे जाके मुस्तफा कमाल जैसे मिलते हैं, उनके साथ दावतें करते हैं, पार्टियां करते हैं और कराची कंट्रोल करवाना चाहते हैं उसके जरिए, क्योंकि कराची से सारा पैसा आ रहा है। और न सिर्फ पैसा आ रहा है बल्कि अब उसके जरिए सोने की ईंटें जो है वो बनाई जा रही हैं, वो कमाई जा रही हैं। जरा देखिए तो सही हालात क्या है, मैंने आपको क्या बताया था और अब क्या हो रहा है, देखिए जरा। अजीजान, मई में मैंने आपको ये बात बड़ी वाज़ेह तरीके से बताई थी, ये लेटर मैंने आपके साथ मई में को शेयर किया था। ये मेरी पोस्ट है, उर्दू के अंदर मैं दिखा रहा हूं, इंग्लिश के अंदर भी है, 23 मई 2026 को मैंने शेयर की थी। ये लेटर है जो कि डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस ब्यूरो की एक्सटेंशन का लेटर है। इसके ऊपर मैंने लिखा था कि एक्सटेंशन पर एक्सटेंशन, एक निजाम जो यरगमाल बना लिया गया है। अब ताजा तरीन डीजी इंटेलिजेंस ब्यूरो को 4 साल तोसी दे दी गई है और ये 22 मई 2026 से एक्सटेंशन शुरू हुई है। मगर डीजी इंटेलिजेंस ब्यूरो सिर्फ एक बढ़ती हुई फहरिस्त का हिस्सा है, जिसमें चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ आसिम मुनीर, डीजीआईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक और मुतअद्दिद कोर कमांडर्स शामिल हैं। ये सब एक्सटेंशन या फॉर्म 47 के ऊपर काम कर रहे हैं। लेकिन नोटिफिकेशन में जो बात नहीं लिखी गई और अवाम को नहीं पता वो क्या है, मेजर जनरल आदिल यामीन, जिन्हें प्रमोशन के लिए नजरअंदाज कर दिया गया, सुपरसीड कर दिया गया, 13 फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट से उनका ताल्लुक है, 84th पीएमए लॉन्ग कोर्स से उनका ताल्लुक है, जो अब आईएसआई में डीजी पर्सनल हैं, इन्हें भी 2 साल की तोसी दी जा रही है और वो अपनी मर्जी से पोस्टिंग और ट्रांसफर करने के लिए बदनाम है, मुबैना तौर पर रकम लेकर, पैसा लेकर। इनके सेकंड इन कमांड ब्रिगेडियर उस्मान को रंगे हाथों पकड़े जाने के बाद आईएसआई से निकाल दिया गया था, जब इन्होंने आईएसआई की अहम पोस्टिंग के अवज तहाइफ लिए थे। लेकिन जनरल आदिल को बचा लिया गया, ब्रिगेडियर उस्मान को कुर्बानी का बकरा बना दिया गया। इसी दौरान डीजीपी आईएसआई के लिए मुतअद्दिद अफसरान मुबैना फ्रंटमैन का काम कर रहे हैं, जो मुनाफा बख्श तैनातियां कीमत लेकर करवाते हैं और वो आगे सोना कमाते हैं। उसकी मैं तफसील आपको बताता हूं। और मैंने लिखा था कि यह सिलसिला जारी है। डीजीसी मेजर जनरल फैसल नसीर उर्फ डर्टी हैरी को शायद प्रमोशन मिले न मिले, तोसी या एक्सटेंशन पे रहें न रहें, उनके झूठे दावों के बावजूद कि उन्हें प्रमोट कर दिया गया है, अभी तक उन्हें प्रमोट नहीं किया गया। मैंने डीजी मिलिट्री इंटेलिजेंस मेजर जनरल वाजिद अजीज की भी यही कहानी बताई थी। डीजी आईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक पहले ही एक्सटेंशन के ऊपर हैं। सिविल साइड पर रिटायर्ड और मौजूदा जर्नलों को अहम ओहदों पर ठोसा जा रहा है। अपने आप से पूछे, कौन इस मुल्क में सरमायाकारी करेगा जो एक्सटेंशंस, पसे पुर्दा सीक्रेट चैनल्स और लूट मार पे चल रहा है। नोच नोच के इस मुल्क को गिद्धों की तरह ये खा रहे हैं। उसके ऊपर मैं आता हूं, ये हुक्मरानी नहीं, ये निजाम के ऊपर कब्जा है। और लेटेस्ट
جو ہمارے پاس اس کے اوپر رپورٹ آئی ہے میں آپ کو وہ بھی بتاتا چلوں, آپ کے سامنے ہے. بریگیڈیئر عثمان کو میں نے 23 مئی کو آپ کو بتایا تھا, اس کو تو انہوں نے کھڑے لائن لگا دیا, ٹھیک ہے, اس کے خلاف کارروائی کر دی, اسے قربانی کا بکرا بنا دیا, لیکن اس کا اپنا ہینڈلر آزاد گھوم رہا ہے جو تقریباً 6 سال سے ڈپٹی ڈائریکٹر محمد عمیر, ہاں جی عمیر صاحب بلا روک ٹوک حرام کام کر رہے ہیں, 2 سے 10 تولے کے سونے کے ٹکڑے ہڑپ کر رہے ہیں, جیولر سے ڈائریکٹ جا کے خریدتے ہیں اور کراچی میں خفیہ سوراخوں میں اور جا کے پنڈی اسلام آباد میں خفیہ سوراخوں میں چھپا رہے ہیں, اور یہ کوئی جائیداد اب نہیں بنا رہے ہیں بلکہ ریاستی عہدے کا استعمال کر کے سونے کا خزانہ جمع کرنے کی اس وقت دوڑ لگی ہوئی ہے. منافع بخش تعیناتیوں پہ افسران سونے کے لیے کام کر رہے ہیں آئی ایس آئی کے, اور یہ بدعنوانی کی ایک نئی شکل ہے جس کو کسی بھی قسم کی شرم اور سزا کے خوف سے مبرہ ہے. اور پھر بھی کوئی بھی آج دن تک ڈپٹی ڈائریکٹر محمد عمیر کو ہاتھ نہیں ڈالتا, کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ صرف بریگیڈیئر عثمان ہی کو کیوں جو ہے اس کی قیمت چکائے گی, کیونکہ یہ جو نظام ہے وہ سیدھا گلا سڑا نظام, یہ اپنوں کی حفاظت کرتا ہے جب تک عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے ایک لاش کی ضرورت نہ پڑ جائے. اور ساتھ ہی یہ انٹیلیجنس کمیٹی بنا دی گئی ہے. عزیزان من, پیرا جی کے اندر لکھا ہے اینی پرسن کوآپٹیڈ بائی کنوینر. پوری دنیا کو پتا ہے, پاکستان کے اندر تو سب کو پتا ہے کہ یہ جو لکھا ہوا ہے پیرا جی کے کوئی بھی پرسن کنوینر جو لگائے گا, ممبر لگے گا, وہ آئی ایس آئی کا ممبر ہے جو ضلع سے لے کے پورا صوبہ تک کنٹرول کرتا ہے, کنوینر یہ ممبر بن کے, اور پورے کی پورا نظام اس طرح چلایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی, پورا نظام اسی طرح چلایا جا رہا ہے. پورا نظام جو ہے انہوں نے وہ مذاق بنا لیا ہے پورے کے پورے نظام کا, پورا نظام اسی ڈرامے کی طرح چلایا جا رہا ہے. یقین کیجئے مذاق بنا کے سالوں نے رکھ دیا ہے اس پورے نظام کو, یقین کیجئے ذلیل و خوار کر کے رکھ دیا ہے انہوں نے پاکستان کو. پاکستان کے اندر اس وقت آپ کو میں بتاؤں کہ راولپنڈی خاص طور کے اوپر, اسلام آباد راولپنڈی, ڈی ایچ اے اسلام آباد بھی راولپنڈی میں, لاہور ریٹائرڈ جرنیلوں کا قبرستان ہے جہاں پہ انقلاب فرانس سے قبل جس طرح فرانسیسی اشرافیہ اور فرانسیسی شاہی خاندان رہتا تھا اس طرح یہ سالے رہتے ہیں. انڈیا کا جرنیل ریٹائر ہوتا ہے 3 یا 4 بیڈ روم کے جو ہے وہ گھر یا فلیٹ کے اندر رہتا ہے. پاکستان کا جرنیل ریٹائرڈ ہوتا ہے, اس کو سمر ہاؤس پہاڑوں کے اوپر علیحدہ چاہیے, ہے سب کا ہے. ڈی جی نیب کا پیر ساوے میں سب سے پہلے سب سے اوپر ہے, نیچے لائن کے اوپر جرنیلوں کے بنے میں ہیں, جو سروس حاضر سروس جرنیل ہیں ان کے بھی بنے میں, سمر ہاؤسز بنے میں ہیں. پھر ان کو فارم ہاؤس علیحدہ چاہیے ہوتا ہے پلینز آف پنجاب کے اندر, پھر مین ہاؤس ان کو اپنے پسند کے شہر میں علیحدہ چاہیے ہوتا ہے. نیو یارک کا اپارٹمنٹ علیحدہ, لندن کا اپارٹمنٹ علیحدہ, آج کل ترکی کی پراپرٹیز جو ہے وہ ہالیڈے پراپرٹیز علیحدہ چاہیے ہوتی ہیں, گاؤں کی حویلیاں علیحدہ چاہیے ہوتی ہیں. بچوں کو انہوں نے باہر سیٹل کیا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ ریٹائرڈ جرنیلوں کی بات کر رہا ہوں, ساتھ ملازم سرکاری خرچ کے اوپر ان کو پھر بھی چاہیے, ویٹر چاہیے, کوک چاہیے, ڈرائیور چاہیے, بیٹمین چاہیے, گارڈ چاہیے اور مالی چاہیے. اور اگر وہ چھٹی جائے گا تو اس کو حاضر سروس فوجی, میں ریٹائرڈ کی بات کر رہا ہوں بھائی, ان کو حاضر سروس جو ہے وہ فوجی پرووائڈ کیے جاتے ہیں, ٹی سی سے ٹرینڈ ویٹر پرووائڈ کیے جاتے ہیں جا کے. اور اگر کوئی سوال کر دے اس کسی قسم کا ان کے اوپر تو پاکستان خطرے میں, یہ بولتے ہیں سارے کے سارے. میں آپ کو بتاؤں اس وقت اگر میں جرنیلوں کے گھر جا کے میں نے دیکھے ہیں, اور خرچہ ان کے پاس کروڑوں روپیہ ان کی کمرشل پراپرٹی سے آتا ہے, لیکن نہیں, سرکاری فنڈ کا اتنا چسکا لگا ہوا ہے کہ یہ اور کہیں جاتے نہیں ہیں سالے. آپ دیکھو کہ روٹی پھلکا اس کے اندر گرم ہوا بھری ہوئی, ایک بندہ دوڑ کے کچن سے لاتا ہے اور دوسرا بندہ وہاں پہ سفید دستانے پہن کے ویٹر کھڑا ہوا ہوتا ہے کہ جنرل صاحب کا آخری نوالا ختم ہونے سے پہلے بھاپ دیتا ہوا پھلکا وہاں پہ پڑا ہوا ہو. ایسا تو ان کا ششکا اور ایسا تو ان کا چسکا ہے, اور ایسے تو یہ آپ کو لوٹ کے کھا رہے ہیں. تو آپ کے خیال کے اندر یہ آپ کو چھوڑ دیں گے؟ یہ اتنی عیاشی کسی صورت بھی چھوڑ سکتے ہیں؟ یہ عیاشی نہیں چھوڑ سکتے, اسی لیے ان کو اپنے ٹاؤٹس چاہیے, اپنے کرمنل ڈونز چاہیے, اپنے مصطفیٰ کمال چاہیے جو کہ پاکستان کے برین سینٹرز کے اوپر قبضہ کر کے بیٹھیں. اور ساتھ اگر پنجاب سے پٹواری بولیں تو ان کا کیا ہے, کامران تیسوری کو ڈرٹی ہیری نے لکھایا تھا, اس کو ہٹا کے انہوں نے جو فوج کو گالیاں نکالتا تھا نہال ہاشمی اس کو لگا دیا. ان کو کوئی پرواہ نہیں لگی فوج کی یار, ان کو کیا پرواہ ہے فوج کی, ان کو صرف اپنی گرم روٹیوں اور اپنی عیاشیوں کی پرواہ ہے. سرونگ جنرلز کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت کیا ہے کہ یار یو کے میں سیٹل ہونا ہے, یورپ میں سیٹل ہونا ہے یا امریکہ میں سیٹل ہونا ہے. بچے پہلے وہاں بھیجنے ہیں, جائیدادیں پہلے وہاں پہ خریدنی ہے, اور اس کے بعد
خود بھی وہاں چلے جانا ہے لیکن عیاشی کرنے پاکستان آنا ہے, ساتھ ساتھ نوکر, ساری زندگی کے چسکے آپ کے خیال کے اندر اتنے آسانی سے منہ کو لگا ہوا خون جو ہے وہ چھوٹ سکتا ہے. اور پاکستان کو آپ لوگ غزہ کو روتے ہو, آپ لوگ اسرائیل کو روتے ہو. آپ یہ دیکھو کہ یہ پاکستان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. دیکھیں یار, آپ دیکھو کہ یہ یزید جو ہے, یہ میں اس کی میرا دل کرتا ہے, میں اتنے غصے میں ہوں, میرا دل کرتا ہے جتنی مجھے گالیاں آتی ہیں اور مجھے بڑی آتی ہیں وہ میں نکالوں اس کو. یہ قرآن کی آیتیں پڑھتا ہے اور یہ اللہ کی فوج بولتا ہے اس کو, اور جرنیلوں کی عیاشی پروگرام جو ہیں وہ ظاہری بات ہے بھائی پاکستان پہ ان کا قبضہ ختم ہو گیا, جمہوریت آ گئی, عمران خان کو جیل سے چھوڑ دیا, تو ان کے عیاشی پروگرام جو ہیں وہ کس طرح آپ کے خیال کے اندر جو ہے چل سکیں گے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اب ان کی آپ بدماشیاں, ان کی عیاشیاں چیک کریں, صرف جرنیل نہیں ہے, پورے کا پورا سسٹم اسی طرح کا ہے. یہ جاتا ہے پورا پورا گاؤں گھیرتا ہے اور پورے گاؤں پہ بمباری کرتا ہے اس قسم کی کہ بھائی آپ غزہ وزہ بھول جاؤ گے, اسرائیل کی فوج کے ظلم آپ بھول جاؤ گے. آپ یہ ذرا چیک کرو یہ کرتے کیا ہیں سالے. میں دکھانا چاہ رہا ہوں پہلے کائنڈ کرٹسی وزیرستان ہیرو ہیں فیس بک کے اوپر, ان کا پیج ہے, اور پھر ایک بڑی مشہور ویب سائٹ ہے ان کی بھی میں رپورٹ دکھانا چاہوں گا. لیکن یہ آپ دیکھیے ذرا, یہ ان سالوں نے حال کر دیا ہے بھائی. آپ مجھے بتاؤ ذرا, یہ آپ کے اپنے خیبر پختونخوا کا حال ہے. پورے دو گاؤں, پورے گاؤں, پورے خیبر پختونخوا میں, پشاور کے ساتھ بھائی, باڑے کے اندر, تیرا کے اندر, جمرود میں, اور اگزئی میں, کورم میں, بنو میں, کوہاٹ کے مضافات میں, وزیرستان میں, باجوڑ میں, پورے گاؤں کے ساتھ یہ کام کرتے ہیں, پورا گاؤں گھیرتے ہیں, اس کے اوپر بمباری کرتے ہیں, اس کا یہ حال کرتے ہیں کہ جناب اس میں کچھ بھی نہ رہ جائے, یہ حال کرتے ہیں. اور اگر گھروں کے اندر کوئی موجود ہے تو ان کی لاشیں جو ہے وہ بھی بڑی مشکل سے ٹکڑوں کے اندر ملتی ہیں. یہ جرنیل کرتے ہیں آپ کے یہاں پہ بھائی. اور یہ اپنی ان کے عیاشی پروگرام, میں نے آپ کو بتایا, اپنا پھلکا بھی جو ہے نا وہ بھی اس میں سے بھاپ نکل رہی ہو آنا چاہیے سرکاری خرچ کے اوپر. ریٹائرڈ جرنیلوں کی بات کرتا ہوں, ریٹائرڈ جرنیلوں کا قبرستان ہے آپ کا ملک. آپ دیکھ لو, پھر کہتے ہیں دشمن ہمارا انڈیا ہے. بھائی کس طرح وہ تمہارا دشمن ہے؟ تمہارے ہوتے ہوئے ہمیں انڈیا کی ضرورت ہی نہیں ہے دشمن کی. تمہارے ہوتے ہوئے آپ مجھے بتائیں, پاکستان کے اپنے جرنیلوں کے ہوتے ہوئے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہوئے, کیا ہمیں کسی دشمن کی, بیرونی دشمن کی ضرورت ہے پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے؟ ان کا جو ڈکیتوں کا جو سردار انہوں نے جس کو سلوٹ کرتے ہیں, یار ان لوگوں کو شرم بھی نہیں آتی. اس کو جہاں تک چور کہتے تھے کل, اور ہے وہ شوباز, اس کو یہ سلوٹ ٹھوکتے ہیں سالے. اور وہ جا کے پاسنگ آؤٹ پریڈ پہ کہہ رہا ہے کہ انڈیا ہمارے خلاف پراکسیز استعمال کر رہا ہے. اور یار ہمیں افغانستان کے اندر بمباری کر رہے ہیں, عورتیں بچوں کو وہاں پہ شہید کر رہے ہیں, ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے کسی بیرونی دشمن کی, جب تک ہمارے اپنے ایلیٹ کیپچر موجود ہے, چور ڈکیت موجود ہیں جو کہ ڈاکو ڈفر الائنس چلا رہے ہیں, یہ جرنیل اور ان کے ٹونی افسر موجود ہیں جو پاکستان کا یہ حال کر رہے ہیں. ہمیں کیا ضرورت ہے کسی بیرونی دشمن کی پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے؟ یہاں پہ میں کائنڈ کرٹسی, بہت ہی اچھی ایک ویب سائٹ ہے لوک سجاگ کے نام سے, میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو ضرور جو ہے وہ آپ فالو بھی کریں, چیک آؤٹ کریں لوک سجاگ کو. یہ ایک ویڈیو میں نے جو ہے کسی نے میرے ساتھ شیئر کی, اور ان کی کائنڈ کرٹسی ہے, میں دل میرا ہے کہ میں آپ کو دکھاؤں, اور کائنڈلی لوک سجاگ کی کرٹسی ہے, یہ ان کی رپورٹ ہے. آپ دیکھیے, یہ میں فار فیئر رپورٹنگ پرپسز آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں, اور اسی بات کے ثبوت کے طور کے اوپر پیش کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیے گا ذرا. میران شاہ تحصیل کے یہ دو گاؤں خوزیانی اور پلنگ زئی 1 جون سے 14 جون تک جاری رہنے والے سیکیورٹی آپریشن کے بعد آج جس حال میں ہیں وہ کسی وضاحت کے محتاج نہیں. جلے مکانات, گری دیواریں, گلی در گلی ملبہ, دیوار در دیوار جلنے کے نشان. یہ تباہی اعداد و شمار نہیں مانگتی, اسے محسوس کرنے کے لیے سرسری نظر بھی کافی ہے. کئی گھروں کا وجود مٹ چکا ہے اور خاندان قریبی رشتہ داروں کے ہاں پناہ لینے پر مجبور ہیں. آپریشن کی تکمیل کے بعد یہاں پہ لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے, اور خاص کر وہ لوگ جن کے گھر پورے کے پورے مسمار ہو چکے, جل چکے ہیں, کیونکہ سارے گھر جو ہے نا گاؤں کے وہ اکثر جو ہے نا کریک ہے,
धमाकों की वजह से, और पानी बिल्कुल नहीं है यहाँ पे, और इसके साथ साथ जो है ना बिजली का निज़ाम मुकम्मल तबाह हो चुका है, और जिन लोगों ने जो सोलर प्लांट्स लगाए हुए थे वो भी ख़त्म हो चुके हैं। मकामी लोगों का कहना है कि ऑपरेशन में आम शहरियों के घर और अमलाक भी निशाना बने। ऑपरेशन के बाद मिश्रान ने इलाके का दौरा किया और हुकूमत से नुकसानात के इजाले का मुतालबा किया। चंद दिन पहले हुकूमत ने 14 दिन मुसलसल ऑपरेशन करने के बाद यहाँ हम पहुँचे। इस घर को मुआयना करने के बाद हमने देखा कि जितने भी कमरे इसको जलाया गया, इसमें एक फ्लाइंग के कागजात और सोना और नकदी रकम जो है ना जलकर राख हो गए। हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि इसकी फौरी तौर पर टीम बना के इनके जो नुकसानात है इनका मुआवजा किया जाए। मिश्रान और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान मुज़ाकरात में जिरगे को यकीन दहानी कराई गई है कि बेगुनाह गिरफ्तार अफराद को रिहा किया जाएगा और मुतासरा खानदानों को खैमे और इमदादी अशिया दी जाएंगी। यहाँ पर बिल्कुल बैठने और रहने की जगह नहीं है। FDMA वाले या PDMA वाले या जितने भी वेलफेयर एसोसिएशंस है, जितने भी फाउंडेशंस है, फलाही इदारे हैं, उन सबको चाहिए कि इन लोगों की मदद करें, इन लोगों के लिए टेंट्स लाए, खेमे लाए। घरों की दोबारा तामीर और माली मुआवजों के बारे में ताहाल कोई ऐलान नहीं हुआ। वादे हवा में हैं और ये खानदान खुले आसमान तले इंतजार में है। बहुत बहुत शुक्रिया loksujaag.com का, काइंड कर्टसी है उनकी। मैं सिर्फ जाते जाते एक बात आपको वाजे कर दूं, जो मैंने आपको ISI का स्कैंडल बताया है उसमें ब्रिगेडियर उस्मान भी DGP जनरल आदिल यामीन के नीचे DGP ISI हेडक्वार्टर ISI के अंदर था, और ये जो उमैर है डिप्टी डायरेक्टर, ये भी हेडक्वार्टर ISI के अंदर ही इस्लामाबाद के अंदर मौजूद है और वहां से ये तमाम का तमाम निजाम चला रहा है। मैं आपको वाजे कर दूं, और इस तरह ये निजाम जो है वो पोस्टिंग और ट्रांसफर्स के लिए सोने की ईंटों के ऊपर चल रहा है पूरे का पूरा मुल्क। हर कोई खा रहा है, लूट रहा है, लूट मार के खा रहा है, और पाकिस्तान का इस वक्त जो है वो बचा हुआ, सिर्फ यहाँ पे ढांचा बचा हुआ है, वो भी नोच के खा रहे हैं, और पता नहीं फिर भी पाकिस्तान चल रहा है। ये तो वाकई कोई अल्लाह की शान है, कोई इसके अंदर राज है कि फिर भी ये बचा हुआ आधा तो टूट चुका है, बाकी पता नहीं कब तक बचा रहेगा, ये तो मुझे पता नहीं चल रहा। लेकिन किसकी वजह से अगर इसको कुछ हुआ, खुदा न खास्ता तो होगा, वो अब वाजे है, यहाँ पे आपके सामने है तमाम हालात। अपने कमेंट्स के अंदर जरूर बताइएगा अगर आपको लगता है कि मैं किसी भी किस्म की कोई एग्जेजरेशन कर रहा हूं, तो तब भी मुझे जरूर बताइएगा। और आज कश्मीर के ऊपर जो हालात हैं वो भी सुन के मैं लाइव स्ट्रीम करूंगा, आपको लग पता जाएगा कि कश्मीर के अंदर आज 20वां दिन है, ये फिर भी बंदे के बच्चे नहीं बन रहे हैं। लाइव स्ट्रीम के अंदर आज आपके साथ मुलाकात होती है दोबारा, और तमाम जो मैं आपको वीडियो एविडेंस दिखाऊंगा वो भी बहुत आंखें खोलेंगे। बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होती है। अपना ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।